वेलकम बैक फ्रॉम द ब्रेक। और ब्रेक पे जाने से पहले आप बातें सुन रहे थे अमीर अल अजीम की, उनके साथ बैठे हैं हाफिज ताहिर महमूद शफी और अल्लामा जलील नकवी साहब हमारे साथ इस वक्त इस्लामाबाद स्टूडियोज में। अल्लामा साहब, मैंने आपसे एक सवाल ये पूछना है कि एक तो होती है इंट्राफेथ वायलेंस या सेक्टेरियन वायलेंस में कहते हैं कि मैं डायरेक्ट आपको कह रहा हूं कि शिया देवबंदी को मारे, देवबंदी शिया को मारे, फलां किसी को मारे, फलां किसी को मारे। एक तो वो है। एक वो है कि जहां पे मुसलमान गैर मुस्लिम को मारता है, जिसमें सरेआम यानी दहशत गर्दी खुले आम है। लेकिन हम देखते हैं कि ऐसा करने पे ना उलमाए दीन ने कभी कोई एपीसी बुलवाई, ना कभी कोई ऐसा इजलास बुलवाया जिसमें इज्तिहाद किया जाए फी ज़ुबान। आपसे मैं खास तौर पे इज्तिहाद के इसलिए कह रहा हूं कि अहले तशी में आज भी इज्तिहाद की कुव्वत बड़ी स्ट्रांग है और मौजूद है, और खास तौर पे ईरान में तो बड़ी प्रैक्टिस होती है। और यानी कभी ये इज्तिहाद नहीं हुआ कि चाहे वो मसीही बरादरान हो, उनका कत्ल करना और वो भी बेगुनाह लोगों का कत्ल करना नाजायज़ है। हिंदू लोगों की विक्टिमाइजेशन जो है वो नाजायज़ है। सिखों के ऊपर अगर किसी ने जबरी तौर पे जजिया वसूल करने की कोशिश की तो वो नाजायज़ है। या अगर जमात अहमदिया के ऊपर कोई वाकयात हुए, किसी को अच्छा लगे या बुरा लगे, मैं बिल्कुल ओपनली कह रहा हूँ, वो भी नाजायज़ है। अल्लामा साहब, ये कब रुकेगा मुल्क में? मैं अर्ज करूँ आपकी खिदमत में कि दहशत गर्दी, कत्ल गारत, बदअमनी, लाकानूनियत, ये जिस किसी के भी खिलाफ हो इस पाकिस्तान के अंदर, मेरे ख्याल में कोई भी मुहज्जब पाकिस्तानी और कोई भी इस्लाम पसंद और कोई भी मकतब इसकी इजाजत नहीं देता। यहाँ चाहे मसलकी कत्ल गारत हो, मसलक के नाम पे हो या किसी और उन्वान से हो, किसी सूरत में भी इसकी इजाजत नहीं दी जा सकती। और ये बड़ी पाकिस्तान की बड़ी बदकिस्मती है कि यहाँ पे इस मुल्क को कमजोर करने के लिए हमेशा कहीं कभी लिसानी फसादात का जरिया बनाया जाता है और उनको हाथ सामने रख के फसादात होते हैं। कभी यहाँ कौमियतों के हवाले से फसादात होते हैं, और मसलक के हवाले से तो यहाँ फसादात का एक आसान तरीन उनके पास रास्ता मौजूद है। बुनियादी तौर पे फसाद की कतन इजाजत नहीं दी जा सकती। और जो गैर मुस्लिम यहाँ हमारे यहाँ मौजूद हैं पाकिस्तान के अंदर, मैं समझता हूं कि वो सारे के सारे पाकिस्तान के कानून के मुताबिक जिंदगी गुजारते हैं, वो जिम्मी उन्वान से यहाँ रहते हैं और उनका वजूद और उनकी जान माल उसी तरह महफूज है जिस तरह इस एक मुसलमान की जान माल महफूज है। जो यहाँ गोजरा में होता रहा, जो और दीगर मकामात भी यहाँ पाकिस्तान के अंदर मुख्तलिफ औकात में होता रहा है, ये निहायत ही जालिमाना इकदामात हुए हैं। इन इकदामात की न सिर्फ हम लोगों ने मजम्मत की है, बल्कि वहां जाकर भी उन लोगों से इजहार हमदर्दी किया है। मैं समझता हूं जिन लोगों ने ये इकदाम किया है वो कहीं भी इस्लाम की खिदमत नहीं की। अल्लामा साहब, आपको मैं यहाँ पे जरा सा रोकूंगा। आपको अमीर अल अजीम साहब को और हाफिज ताहिर महमूद शफी साहब को मैंने एक क्लिप दिखानी है। आप ये क्लिप देखिए और मुझे बताएं कि इसकी मजम्मत करनी चाहिए कि नहीं करनी चाहिए। वॉच दिस क्लिप, और साथ साथ मैं आपको बताता भी रहूंगा कि ये चलाएं जी, प्ले करें। ये फैसलाबाद के करीब एक गांव का वाकया है जहां पुलिस ने उस पूरे गांव को अपने हिरासत में ले लिया एक किस्म का, और वहां मस्जिद के ऊपर लिखा हुआ कलमा जो है उसको किस तरह से डीफेस किया गया, इसके ऊपर किस तरह प्लास्टर लगाया गया। घरों पे लिखा हुआ कलमे जो थे और माशाल्लाह वगैरह लिखा हुआ था, इंशाअल्लाह, इस तरह की चीजें जो लिखते हैं लोग घरों पे अपने, उनको हथौड़ों से तोड़ा गया, हथौड़ों से। और ये पंजाब पुलिस कर रही है, आपके लिए, आपकी इतला के लिए अर्ज। और ये सिर्फ चंद हफ्ते पहले की बात है, मैं ज्यादा पुरानी बात नहीं बता रहा, आप ये देख लें पहले। ये 10 अगस्त एग्जैक्टली की ये बात है, आप ये देख लें। नो फियर, और वहां पे लोग नमाज पढ़ रहे हैं उस वक्त मस्जिद के अंदर। शायद अगर आप लोग भी और हम भी जेन्युइन मुसलमान हैं तो हमें इस बात पे सिर्फ अफसोस ही हो सकता है। मैं आपको इसकी वजह भी बता दूंगा, लेकिन मैं सिर्फ इसका पूछना चाह रहा हूं कि क्योंकि 3 मुख्तलिफ मसालिक के लोग यहाँ पे मौजूद हैं, यानी उनसे मैं पूछूं, यहाँ पे मारा पीटा तो गया लोगों को। ये देखें, हथौड़ी और वो छेनी जो होती है उससे तोड़ा जा रहा है टाइलों को जिसपे माशाल्लाह लिखा हुआ है, अल्लाह का नाम लिखा हुआ है, और ये टूटे हुए कलमात, पूरी की पूरी टाइल जिसपे अल्लाह लिखा हुआ है, वो नीचे गंदगी के नाले में जाके गिरेगी।
میں عرض کروں اس پہ، میں علامہ صاحب آپ کو ایک عرض کر دوں، پہلے میں پوری بات کر دوں تاکہ آپ بھی سیف ہو جائیں اور آپ کوئی ایسی بات نہ کہیں جس کا آپ بعد میں کہیں کہ جی مجھے مبشر لقمان نے بتایا نہیں تھا۔ یہ مسجد جو ہے یہ جماعت احمدیہ والوں کی مسجد ہے، اور یہ گھر جو ہیں یہ ایسے لوگوں کے گھر ہیں جن کے اوپر یہ الزام لگایا گیا کہ ان کا تعلق جماعت احمدیہ سے ہے۔ میرا تعلق تو نہیں ہے کسی بھی جماعت سے، خاص طور پہ جماعت احمدیہ سے۔ اتنا میں جانتا ہوں کہ جو کلمے کو مسخ کرے یا جو قرآنی آیات کو مسخ کرے اس کے متعلق کیا ہونا چاہیے، یہ تو آپ بتائیں گے مجھے۔ میں اس میں علامہ صاحب سے پہلے ہم دیکھ لیں۔ جی میں عرض کروں آپ کی خدمت میں کہ یہ جو پاکستان کے اندر مختلف مذاہب اور مختلف مسالک کا معاملہ ہے، میرے خیال میں پاکستان کا آئین اور اسلام اور اخلاقیات کا تقاضا یہ ہے کہ ہر مکتب کا اور ہر مسلک کا اور مذہب کا احترام ہونا چاہیے، اور ہر مکتب کو دوسرے مکتب کا احترام کرنا چاہیے۔ یہاں خصوصی طور پر جو احمدیوں کا معاملہ ہے وہ دیگر جو یہاں مذاہب بستے ہیں پاکستان کے اندر، ہندو ہیں، سکھ ہیں، کرسچنز ہیں، ان سے تھوڑا سا مختلف ہے، کیونکہ وہ اپنے آپ کو مسلمان کہہ کر کے اسلامی شاعر کو استعمال کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ دیگر لوگ تو سیدھا سیدھا کہتے ہیں، کرسچن کہتا ہے میں کرسچن ہوں، ہندو کہتا ہے میں ہندو ہوں، سکھ کہتا ہے میں سکھ ہوں۔ تو اس وجہ سے یہ اختلاف پیدا ہوتا ہے کہ وہ مسلمانوں کا کلمہ استعمال کرتے ہیں، مسلمانوں کا نام استعمال کرتے ہیں، جبکہ ان کو مسلمہ طور پہ تمام مکاتب فکر کافر قرار دے چکے ہیں، اور پاکستان کا آئین بھی ان کو کافر قرار دے چکا ہے۔ تو ان کو ایک جیسے دیگر مکاتب کے لوگ یہاں بستے ہیں اپنے اپنے حساب کے مطابق، ان کو بھی اسلامی شاعر کو استعمال کرنے کی بجائے اپنی راہ لینی چاہیے۔ اس قسم کا لیں گے تو پھر ظاہر مسائل پیدا ہوں گے۔ اگر یہی دیکھیں، ایک میری بات سنیں علامہ صاحب، نہیں مجھے ایک بات بتائیں کہ کلمہ تو آپ کا اور میرا لکھا ہوا ہے نا، وہ کلمہ تو آپ کا اور میرا لکھا، چلیں یہ تو ان کا نہیں ہے، یہ تو مسلمانوں کا ہے، تو ہم اپنے ہی کلمے کو بے حرمت کریں گے، اس کی بے حرمتی کریں گے؟ میں عرض کرتا ہوں، مسئلہ یہ ہے کہ بے حرمت انہوں نے کیا جنہوں نے جو کلمہ کو تسلیم نہیں کرتے یا جن کے متعلق تکفیر ہو چکی ہے، ان کو کم از کم یہ کہنا چاہیے کہ آپ لوگ، میرا خیال ہے اس کے اوپر بھی ایک ڈیبیٹ کرنی پڑے گی، یہ پوچھنا پڑے گا ان سے کہ واقعی وہ اس کو تسلیم کرتے ہیں کہ نہیں کرتے۔ میرا خیال ہے یہ باتیں ہیں، یہ تو باتیں ہیں جو کرنے کی ہیں۔ البتہ میں ایک بات عرض کر دوں کہ جو میں پہلے بات کر رہا تھا اس کے حوالے سے ہی ایک چھوٹی سے نقطہ میں آپ کی خدمت میں عرض کر کے اپنی بات کو ختم کرتا ہوں، دیگر حضرات بات کریں گے کہ یہاں پاکستان کے اندر ایک بہت بڑی مشکل یہ ہے کہ ہمارے اندر برداشت اور تحمل کا فقدان ہے۔ جو سب سے زیادہ مسائل جس سے پیدا ہوتے ہیں، یہ میں بالکل تسلیم کرتا ہوں کہ ہمارے مدارس سب سے بڑی این جی او ہیں، یہ بھی تسلیم کرتا ہوں کہ مدارس کے اندر دہشت گردی کی تعلیم نہیں دی جاتی، لیکن یہ میں ضرور کہوں گا کہ ہمارے مدارس کے تعلیم میں یا نظام میں کہیں کہیں نقائص ضرور ہیں کہ یہ حالات پیدا ہوتے ہیں۔ امریکہ کا جو نعرہ لگایا جاتا ہے کہ ہر چیز ہم امریکہ پہ ڈال دیتے ہیں، یہ بھی بات ٹھیک ہے، وہ جیسے وہ ایک پنجابی کا شعر ہے کہ کچھ شہر دے لوگ بھی ظالم سن، کچھ سانو مرن دا شوق بھی سی، کچھ ان کی طرف سے بھی ہے، لیکن کچھ ہمارے اپنی غلطیاں اور کوتاہیاں بھی ہیں کہ ہم نے آج تک کبھی یہ نہیں دیکھا کہ تبلیغ کا طریقہ کار کیا ہے، اسلام کے خلاف اگر کہیں اقدام ہوتا ہے تو اس کو روکنے کا طریقہ کار کیا ہے، کہیں کوئی غیر مسلم غلطی کر بیٹھتا ہے تو اس کو روکنے کا طریقہ کار کیا ہے۔ یہ پاکستان ہے، یہ سیٹلڈ ملک ہے، اس کے اندر قانون ہے، اس کے اندر انصاف ہے، اس کے اندر ادارے ہیں، ان کو چھوڑ کر کے کس کو حق پہنچتا ہے کہ وہ خود ذاتی طور پہ جائے اور جا کر قانون ہاتھ میں لے، اور اس کی اجازت نہیں دی جا سکتی۔ علامہ جلیل نقوی صاحب، مجھے یہاں پہ آپ کو روکنا پڑے گا کہ مجھے ایک چھوٹی سی بریک لینی ہے۔ امیر العظیم صاحب بھی ہیں، طاہر اشرفی صاحب بھی ہیں، ویل کم بیک ٹو دم آفٹر بریک، ٹیک اے بریک۔